तुम भी तो चर्चा करो ना। तो हमें क्या करना है कि अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, इस आयत के मुतालिक एक खूबसूरत बयान है, पहले आप उसे सुनें। अब एक पहलू हमारे लिए भी है, क्योंकि जब नबी पाक के ज़रिए आयत हम पढ़ेंगे तो इसका मतलब क्या होगा कि ए मोमिनो, ए ईमान वालों, ए लोगों, जो तुम्हें अल्लाह ने नेमतें दी हैं उसका तुम भी तो चर्चा करो ना। तो हमें क्या करना है कि हमें अल्लाह पाक की नेमतों का शुक्र करना है, उसका चर्चा करना। अपने आप को देखें, अल्लाह ने आंखें दी हैं, या अल्लाह तेरा शुक्र है। नेमत है ना, हाथ है, पैर है, सुबह उठे तो सांस आ रही है, या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने सांस दी, मैं सोते सोते ही नहीं मर गया, उठा तो आंखें खुली तो नजर आ रहा है। कुछ लोग सुबह उठते आंखें नहीं होती हैं, नहीं सुनते, ऐसा बीनाई चली गई। अगर आप गौर करें तो सुबह उठना ही कितनी बड़ी नेमत है, उठकर खड़े हो जाना कितनी बड़ी नेमत है, हाथ बढ़ाकर पानी पी लेना कितनी बड़ी नेमत है। अचानक लोगों को प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। मैं सुबह उठा हूं। अच्छा, एक और बड़ी गहरी बात, ये जो नींद से उठना है ना, एक्चुअली ये हम कहां से होकर आते हैं, ये मौत की एक झलक है। हाँ, आप में से कुछ लोगों को सोने की दुआ याद होगी। सुन्नत दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। माना क्या है? अल्लाह करीम के उस नाम से मैं जीता हूँ और मरता हूँ, या जो जो मौत देता है और ज़िंदगी देता है। भाई मैं तो सोने जा रहा हूँ, मौत का जिक्र कहाँ से आ गया? अमूतु व अहया, इसका मतलब नींद एक झलक है मौत की। अब देख रहे, जब मैं और आप सोते हैं तो हमें पता होता है कौन आया कौन गया, हमारे सामने क्या हुआ। नो, खत्म, हम एक तरह से दुनिया से चले जाते हैं। अच्छा, उठने के बाद की दुआ क्या है? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअद मा अमातना व इलैहिन नुशूर। क्या मतलब है इसका? उस रब का शुक्र जिसने मौत के बाद फिर जिंदा किया। मैं तो नींद से उठा हूं, मैं तो सो के उठा हूं। समझ आ रही है बात? ये दुआ बता रही है कि हम कहीं जाते हैं, वहां से वापस आते हैं, एक दिन जाएंगे वापस नहीं आएंगे। ये जो वापस आए ना, ये अल्लाह ने वापस बुला लिया है, अल्लाह ने नया दिन दिया है, दोबारा अच्छे तरीके से दिन गुजारो। है मेरे बंदो, ये नेमत है तुम्हारे लिए। काश ये बात समझ आ जाए। वो बचपन से एक कलाम सुनते थे ना, उसका एक शेर क्या था? सोने वाले रब को सजदा करके सो, क्या खबर उठे ना उठे सुबह को, क्या खबर तेरी सुबह हो नहीं और सुबह हो तू ज़ेरे ज़मी। तो ये बात समझनी है कि सोते वक्त कलमा पढ़ के तौबा करके, अल्लाह तौफीक दे तो बावुजू सलातु तौबा पढ़ के सोएं। क्या पता सुबह ना उठे, तैयारी करके सोना है। लेकिन ये उठना जो है, ये अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, कि अल्लाह की नेमतों का चर्चा करना है तो हमें अल्लाह की नेमतों का चर्चा करना है। और ये चर्चा ही, जिक्र ही शुक्र है। एक शुक्र का तरीका ये भी है, हदीस पाक में है, अत्तहद्दुसु बिनिअमति शुक्रुन व तर्कुहा कुफ्रुन, यानी नेमत का चर्चा करना शुक्र है और चर्चा न करना नाशुक्री है। अब जरा सच्ची बात बताएं, मुझसे और आपसे कोई पूछे, भाई जान आजकल क्या हाल है? बस यार बहुत बुरा हाल है, कारोबार बिल्कुल डाउन है, तबीयत में ज़रा मज़ा नहीं है, बड़ा प्रेशर है, हमारा मुल्क भी ठीक नहीं है यार, मौसम भी बड़ा ख़राब है। ऑलवेज कंप्लेनिंग। अल्लाह अकबर, ये नाशुक्री है। सच बताओ, अल्लाह ने कितनी नेमतें हमें दी हैं। बड़ी प्यारी बात उलमा कहते हैं कि नेमत की गिनती भी बंदा करे ना, ये भी शुक्र है, क्योंकि उससे उसका एहसास बढ़ता है कि कितनी नेमतें हैं। एक और हदीस सुनिए, मन उबलिया बलाअन फज़करहु फ़क़द शकरहु व इन कतमहु फ़क़द कफ़रहु, यानी जिससे कोई नेमत नसीब हुई वो उसका तस्किरा करता है, वो शुक्र करने वाला है, अगर छुपा लेता है तो वो नाशुक्री करने वाला है। ऐसा हाल बना के रखेंगे। अच्छा, ये भी एक मसला है कि बंदे को अल्लाह ने नेमतें दी हैं, उस नेमतों का इजहार भी नजर नहीं आता। अल्लाह ने अच्छा माल दिया है तो ना कपड़े अच्छे, ना घर अच्छा, ना गाड़ी अच्छी, ना सवारी अच्छी, ऐसा बेहाल होके बंदा घूम रहा है कि लगता फकीर है, हालांकि अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है। शरीयत को यह भी पसंद है कि अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो वो नजर आना चाहिए। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक शख्स आया, उसके बाल बिखरे हुए, उसके कपड़े पुराने, अजीब सी कैफियत। नबी पाक ने फरमाया, अल्लाह ने तुझे कुछ दिया नहीं है नेमतें? फरमाया, हुजूर हैं तो नजर क्यों नहीं आ रही? आप समझ रहे हैं बात को? दो अलग चीजें हैं। एक इतना दिखाना कि तकब्बुर के लिए, शेखी के लिए, प्राउड के लिए कि जनाब देखो ये महंगी घड़ी, ये मोबाइल, ये गाड़ी, और लोग उसको डीमोरलाइज फील करें, लोग उसके सामने अपने आप को हकीर फील करें। ये नहीं करना, अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए करें। या अल्लाह तूने मुझे नवाजा, मैं अच्छे कपड़े पहन रहा हूं तेरी वजह से, तेरी रहमत, तेरी नेमत। शुक्र के जज्बात के साथ अपनी नेमतों का इस्तेमाल करें। अच्छी सवारी रखना, अच्छी गाड़ी, अच्छा लिबास, ओके, जायज तरीके से है, बिल्कुल ठीक है, वो करना चाहिए।
کچھ لوگ نعمتیں ہوتے ہوئے خرچ نہیں کرتے، اپنے بچوں کے اوپر خرچ نہیں کرتے، اتنے پریشان ان کی فیملی کے لوگ کہ والد کو اللہ نے کروڑوں روپے دیے ہیں، نہ اچھا کھانا کھلاتے ہیں، نہ اچھا کپڑے پہناتے ہیں، نہ گھر بناتے ہیں، ہمیں ہمارے دوستوں کے سامنے شرمندہ کرتے ہیں. نہیں، اللہ نے دیا ہے. میں اگین دوبارہ ایک باؤنڈری بتایا جا رہا ہوں کہ جائز طریقے سے، ایسا نہیں کہ آپ حرام کاموں میں خرچ کریں کہ اللہ نے دیا ہے، نہیں، حلال طریقے سے خرچ کریں، اللہ کی راہ میں بھی تو خرچ کریں. اچھا ایسے لوگ جو اپنے بچوں پہ خرچ نہیں کرتے نا، وہ پھر اللہ کی راہ میں بھی خرچ نہیں کر رہے ہوتے، ان کو زکوٰۃ بھی بڑی بھاری پڑ رہی ہوتی ہے. اوہو باپ رے باپ، 10 لاکھ روپے زکوٰۃ دینی پڑے گی. اور اللہ کے بندوں، اللہ نے 4 کروڑ دیے تو 10 لاکھ زکوٰۃ نا 2.5% ہی ہے نا، تو 4 کروڑ کا شکر کب ادا کرو گے؟ 10 لاکھ دو، اگلے سال 12 لاکھ زکوٰۃ دو گے، اگلے سال اللہ نے اور بڑھا دینی ہے. تو یاد رکھیے کہ نعمتوں کا چرچا بھی کرنا ہے، نعمتوں کا شکر بھی کرنا ہے، اور اس کو ایکنالج کرنا ہے، اس کا ذکر کرتے رہنا ہے. آپ سے کوئی پوچھے کیا حال ہے آپ کا، اللہ نے کروڑوں سے اچھا بنایا، میری تو اوقات ہی نہیں، اللہ نے مجھے اتنا دیا. یہ انداز ہے نا، یا اللہ میں. اچھا اب سچ بتائیں، جتنے ہمارے گناہ ہیں، جتنی ہماری خطائیں ہیں، جتنی ہماری نافرمانیاں ہیں، اور جو اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے، تو یار دنیا میں کون دیتا ہے؟ اپنے باس کی بات نہ مانو تو نوکری سے فارغ کر دیتا ہے، کسی بندے دوست کی 2-3 باتیں نہ مانو دوستی ختم کر دیتا ہے، ماں باپ کی نہ مانو تو ماں باپ گھر سے نکال دیتے ہیں. اللہ کی بچپن سے نافرمانیاں کر رہا ہوں، اللہ دیے جا رہا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا صبح نہ مانتا شام سانس رک جاتی، سانس بھی تو اللہ ہی دے رہا ہے نا. کھانا نہ ملتا، ہاتھ ہی نہ اٹھتا. جس ہاتھ سے ظلم کر رہا ہے بندہ، جس ہاتھ سے گناہ کر رہا ہے، وہ ہاتھ ہی گر جاتا نا. اللہ نعمتیں نہیں روک رہا مگر بندہ ناشکری نہیں روک رہا ہے. ہونا کیا چاہیے؟ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. ہم مجھے کوئی دیکھے اور بات کرے تو اس کی طبیعت اچھی ہو جائے، ایسے بات کرو نا. بے شک غم ہے، بے شک پرابلمز ہے، پرابلم تھوڑے ہی ہوتے ہیں، آلویز یاد رکھیں. دھوپ تھوڑی دیر کے لیے آتی ہے، چھاؤں ہمیشہ بڑی ہوتی ہے، رات اب ٹھنڈی ہوتی ہے، مشکل وقت کے بعد پھر راحت آتی ہے. اللہ کریم نے کتنے اچھے دن دکھائے ہیں. اگر کچھ دن مشکل ہے تو یہ بھی رب کی طرف سے صبر کیجئے، لیکن اس کے مقابلے میں نعمتیں کتنی زیادہ ہیں. اللہ نے آنکھ دی ہے، کان دیے ہیں، زبان دی ہے، ہاتھ دی ہے، گردے دیے. آپ کبھی کسی ایمرجنسی ہاسپٹل میں جا کر دیکھیں، پھر اندازہ ہوگا کہ یار میں تو بادشاہ ہوں، اللہ نے مجھے اتنی بڑی بڑی بیماریوں سے بچایا ہے. لوگوں کو اتنے پرابلمز ہیں، اور اب تو نئی بیماریاں آ رہی ہیں، روزانہ نئی بیماریوں کے بارے میں سن رہے ہیں کہ یار چلتے چلتے آدمی کو کچھ ہو جاتا ہے. اچھا کسی کو ہو جائے نا، وہ بھی شکر ادا کرے کہ یار ایک بیماری ہوئی نا، کینسر تو نہیں ہو گیا ہے، میرا کوئی ہاتھ تو نہیں کٹ گیا، ایکسیڈنٹ میں پیر کٹ جاتے ہیں لوگوں کے، سیلاب. اچھا آپ صرف سیلاب کو دیکھ لیں. اللہ پاک ان تمام لوگوں کی غیب سے مدد فرمائے جن کا نقصان ہوا. مگر سچ بتاؤ یار، ہیں ایک رات میں لوگ زکوٰۃ دینے والے زکوٰۃ لینے والے بن گئے. کسی کی جانور بہہ گئے، کسی کے بچے بہہ گئے، کسی کے خاندان. آپ جو پیر بابا میں واقعہ ہوا بنیر میں، یار وہ تو فوٹیج دیکھ کے بندے کو لرزہ طاری ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہوا تھا. 15 سیکنڈ لگے ہیں بتاتے ہیں، 15-20 سیکنڈ کے اندر اتنے بڑے بڑے پتھر آئے کہ جن کو کرین نہیں اٹھا سکتی. ہم قیامت کا حال قرآن میں پڑھتے ہیں کہ قرآن فرماتا ہے یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش، کہ قیامت کا دن ہوگا جب پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑیں گے. ہو سکتا ہے لاجیکلی سمجھنا آتا ہو کہ پہاڑ کیسے اڑے گا، اتنا بڑا پہاڑ ایسے روئی کے گالے کی طرح کیسے اڑے گا. ارے ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھیں تو آپ کو لرزہ طاری ہو جائے گا. ایسا لگتا ہے اللہ نے پریکٹیکل دکھایا کہ ٹنوں وزنی پتھر، 1-2 نہیں، ہزاروں کی تعداد میں پانی کے ساتھ بہتے آئے اور گھروں پر بم کی طرح لگے، پوری عمارتیں صفائے ہستی سے مٹا دی. ارے جو کروڑ پتی سویا تھا وہ صبح اٹھا تو مقروض ہو چکا تھا، اس کے بچے بہ گئے، اس کی فیملی بہ گئی. مجھے سچ بتاؤ یار، اگر ہم پر یہ آفت نہیں آئی تو شکر نہیں بنتا ہے. ہم کہتے ہیں یار تھوڑا کاروبار میں لاس ہو گیا ہے، تھوڑا فلاں میری گاڑی خراب ہو گئی ہے، میرا وہ مسئلہ ہو گیا ہے، میرے پیٹ میں درد ہے، میرے سر میں درد ہے، آلویز کمپلین. ارے اللہ نے کتنا بچایا ہوا ہے ہم کو، کس قدر بڑی بڑی پرابلمز ہیں لوگوں کے ساتھ. خدارا زباں پر شکر لائیے، زباں پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے، نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے. اچھا پھر سبحان اللہ، اب آگے چلیں کہ بات سچی بات بتائے کیا ہے. سب سے بڑی نعمت جو مجھے آپ کو ملی ہے نا، میں کہتا ہوں ایک بندے کے پاس دنیا کے اربوں روپے ہوں اور اس کے پاس ایمان ہی نہ ہو، بتاؤ کچھ ہے اس کے پاس؟ کیونکہ ایمان نہیں تو کچھ نہیں، جہنم میں جانا ہے اس نے اگر بے ایمان مرا. اور ہمارے پاس جو سب سے بڑی دولت ہے وہ ایمان ہے. اور سبحان اللہ، ایمان کس کے صدقے ملا ہے؟
नबी पाक अलैहिस्सलाम के सदके मिला है। अच्छा, अल्लाह ने पता नहीं कितनी बड़ी नेमत दी है, प्यारे आका का जो मुझे और आपको उम्मती बनाया ना, ये एहसान रब ने खुद कुरान में बयान फरमाया है। अल्लाह ने कुरान में अपने किसी एहसान को इस तरह जिक्र नहीं किया जिस तरह इस एहसान का जिक्र किया। कुरान में रब फरमाता है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअथ फ़ीहिम रसूला, बेशक अल्लाह ने ईमान वालों पर बड़ा एहसान फरमाया जब उनमें से एक रसूल मबऊस फरमाया। पता चला ये इतना अजीम एहसान है कि अल्लाह कुरान में फरमा रहा है कि ईमान वालों पर रब ने यह एहसान फरमाया है। सुभान अल्लाह। तो अब बात समझ लीजिए कि ये सारी नेमतें जो मिली है ना, ये उसी नेमत का सदका है। ये सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सदका है। ईमान मिला उनके सदके, कुरान मिला उनके सदके, रहमान मिला उनके सदके। ये जो सांसें चल रही हैं ना, मैंने शुरू में हदीस कुदसी सुनाई थी। अल्लाह फरमाता है, लौला कलमा खलक़तु दुनिया, ए महबूब ये दुनिया ना बनाता, अगर तुझे ना बनाता तो फिर मैं और आप भी तो इस दुनिया में आए। किसके सदके? रसूल पाक के सदके। जिस्म में जान है उनके सदके, हाथों में ताकत है उनके सदके, ये जमीन जिस पे हम खड़े हो सकते हैं ये उनके सदके, आसमान है उनके सदके, दरख्त पत्थर फूल, ये चांद सितारे पहाड़ और दरिया सब उनके सदके हैं। जब तो सैयदी आला हजरत लिखते हैं ना, ला व रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला, बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। अब आइए, जब ये इतनी बड़ी नेमत रसूल पाक है हमारे लिए, तो इनका चर्चा कैसे होना चाहिए, इनका जिक्र कैसे होना चाहिए। सहाबा किराम से सीखते हैं, उनकी ज़बान पर हर वक्त रसूल पाक का जिक्र होता। एक बार नबी पाक हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह तआला के घर तशरीफ़ लाए। हाय हज़रत बिलाल की किस्मत कि नबी पाक खुद तशरीफ़ लाए। हज़रत बिलाल घर पे नहीं थे। पता है आपकी ज़ौजा क्या कहती हैं? कहती, हुजूर बिलाल तो घर पे नहीं है, मगर वो जब घर पे होते हैं ना तो उनकी ज़बान पर एक ही रट होती है, काला रसूलुल्लाह, काला रसूलुल्लाह। नबी पाक ने ये फरमाया, प्यारे आका ये फरमाते हैं, अल्लाह अकबर। हज़रत बिलाल का इश्क देखें, जब सरकार की बारगाह में होते तो दीदार मुस्तफ़ा करते, घर पे आते तो रसूल पाक का चर्चा करते। ये कैसा इश्क था। नबी पाक ने देखो हज़रत बिलाल की कैसी तस्दीक फरमाई। आका फरमाते, मा हद्दसकी अन्नी बिलालुन फ़क़त सदका, बिलाल मेरी तरफ से जो भी हदीस बयान करता है वो सच है। बिलालुन ला यकज़िबु, बिलाल झूठ नहीं बोलता। एक और बात सीखने को मिली कि अल्लाह के नेक बंदे झूठ नहीं बोलते, झूठ से बचें। और हज़रत बिलाल कैसे सच्चे कि नबी पाक उनकी गैबत में उनके पीछे फरमा रहे हैं कि बिलाल ने जो तुमसे बात की है ना सब सच की है, क्योंकि बिलाल झूठ नहीं बोलता। मगर हज़रत बिलाल से सीखने को क्या मिला? व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। अरे जब बात करते थे रसूल पाक की बात करते थे। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु कैसे सहाबी हैं, कितनी सबसे ज़्यादा हदीसें आपको रिवायत हैं। आपकी रूटीन पता है क्या थी? जब आपको कोई विलेज से देहाती आकर मिलता था ना, तो आप उस देहाती को रोक के पता है क्या कहते थे? क्या आपको मैं नबी पाक अलैहिस्सलाम, उससे पूछते ना कि नबी पाक की ज़ियारत हुई है? कहते मैं नबी पाक को नहीं देखा। तो कब बैठे, मैं आपको नबी पाक के औसाफ बताता हूँ, प्यारे आका के कमालात सुनाता हूँ, नबी पाक का हुलिया बताता हूँ। यानी लोगों को पकड़ पकड़ कर अपने हबीब अलैहिस्सलाम का जिक्र करते, उनकी बातें बताते, उनका सुभान अल्लाह उनका हुलिया बताते। इसका क्या मतलब है? सुभान अल्लाह। भाई सहाबा किराम यकीनन नेकी की दावत भी देते थे, इस्लाम के अहकाम भी बताते थे, मगर वो जानते थे कि कमालात मुस्तफ़ा अगर बयान करेंगे, जिक्र मुस्तफ़ा करेंगे, सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरा अनवर की खूबसूरतियां बयान करेंगे, तो उससे क्या होगा? इनका इश्क नबी पाक से हो जाएगा, ये प्यारे आका से मोहब्बत करने वाले बन जाएंगे, इनका रिश्ता मजबूत हो जाएगा, इनका ईमान पुख्ता हो जाएगा। और जिसका ईमान पुख्ता हो, जिसको नबी पाक से इश्क हो, फिर वो नेकियों के रास्ते पर चलना शुरू कर देता है। और यही बात शायर मशरिक ने लिखी कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहां चीज़ है क्या, लौहो कलम तेरे हैं। और सुभान अल्लाह, मौलाना हसन रज़ा खान साहब क्या लिखते हैं? नाम तेरा, जिक्र तेरा, तो तेरा प्यारा ख्याल। नाम तेरा, जिक्र तेरा, तो तेरा प्यारा ख्याल, ना तवानों बेसहारों का सहारा हो गया। अल्लाह अकबर। तो हमें करना क्या है? अल्लाह ने कुरान में फरमाया, व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। ये ऑर्डर मिला है मुझे और आपको कुरान की तरफ से कि अल्लाह की नेमतों का चर्चा करो। तो यकीनन अल्लाह ने जो जिंदगी में दिया,
اس کا ذکر کریں، اس کا چرچا کریں، اس کا شکر کریں. کبھی کبھی آپ کو اگر ڈپریشن سے نکلنا ہو نا، میں آپ کو ایک فارمولہ دیتا ہوں. صبح اٹھیں، جس دن فارغ دن ہو، سنڈے کا دن ہو، آپ کا کام کاج نہ ہو، 2 گھنٹے نکالیں، ایک کاپی قلم لیں اور یہ لکھنا شروع کریں کہ اللہ نے بچپن سے لے کر اب تک مجھے کیا کیا نعمتیں دی ہیں. آپ جب لسٹ بنانا شروع کرو گے نا، آپ کا پیپر ختم ہو جائے گا. اگر حقیقت سے لسٹ بناؤ گے کہ کہاں کہاں کیسے کیسے رب نے مجھے کروڑوں سے اچھا بنایا ہے، تو پھر آپ کے دل سے ڈپریشن نکل جائے گا، آپ شکر کے جذبات میں آ جائے. اتنی نعمتیں دی ہیں اور میں ہوں کہ ناشکریاں کر رہا ہوں، میں ہوں کہ اللہ کو ناراض کر رہا ہوں. شاید میری ناشکری کی وجہ سے میرے پرابلم سالو نہیں ہو رہے. شکر کرنے لگ جائیں تو نکل جائیں گے اس پرابلم سے. مگر ایک بات یہاں بڑی باریک سی سمجھنی ہے، جس کو کہتے ہیں شکر ضرور کریں، نعمتوں کا اظہار ضرور کریں، اس میں پراؤڈ نہ کریں اور بے جا نہ کریں. اب آج کل کیا ہو گیا ہے، کھانا کھانے گئے ریسٹورنٹ پہ، ابھی پہلے کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے کھانے کی تصویر پوسٹ کرنی ہے. گھر میں کوئی نیا صوفہ، کوئی پلنگ، نئی گاڑی، نئی موٹر سائیکل. سوشل میڈیا کا جو یہ ماحول ہم نے بنایا ہے نا، یہ ہم اپنے لیے درست نہیں کر رہے. اس طرح چرچا کرنے سے حسد پیدا ہوتا ہے، نظریں لگتی ہیں. یار اللہ نے آپ کو دیا ہے، بے شک آپ اپنے گھر والوں کو بتائیں، اپنی فیملی کو بتائیں، شکر ادا. یہ سارے جہان کو بتانا اور جناب وہ سوشل میڈیا پہ ہنگامہ کرنا. اچھا بعض اوقات تو اپنی گاڑی بھی نہیں ہوتی، روڈ پہ اچھی گاڑی کے ساتھ تصویر کھنچوا کے لگا دیا کہ یہ میں نے نہیں خریدی. ارے ابھی تو ملی نہیں ہے، اس پر حسد بھی، یعنی گاڑی نہیں ملی، حسد مل گیا، بری نظر مل گئی. لا حول ولا قوت. 4 10 15 لائک کے لیے حرام، جھوٹ، ناجائز. ایسا نہ کریں. اچھا اب آخری بات کر کے بیان ختم کرتا ہوں کہ اب سیکھنے کو کیا ملا کہ اللہ کی نعمتوں کا چرچا کرنا ہے. ایک تو وہ نعمتیں جو مجھے آپ کو ملی، اور سب سے بڑی نعمت وہ رسول پاک علیہ السلام ہے. ہم نارملی کیا کرتے ہیں، ربیع الاول آتا ہے تو محفلیں سجاتے ہیں اور ماشاءاللہ بڑا ذکر کرتے ہیں، اچھی بات ہے. مگر مزہ یہ ہے، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اللہ کی نعمتوں کا صرف ربیع الاول میں چرچا کرو. روز چرچا کرنا ہے، روز ذکر کرنا ہے. اور سچی بات یہ، جس سے محبت ہوتی ہے نا، اس کا ذکر روزی زبان پر آنا چاہیے. تو اللہ کرے کہ ہماری عادت ہی ایسی بن جائے، ہمارا کوئی دن ذکر مصطفیٰ کے بغیر نہ گزرے، ہماری کوئی محفل نبی پاک کے ذکر کے بغیر نہ گزرے. سبحان اللہ، کیا خوبصورت بات اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجئے، ذکر ان کا چھیڑیے ہر بات میں. شعر بڑا کمال کا ہے. ذکر ان کا چھیڑیے ہر بات میں، چھیڑنا شیطان کی عادت کیجئے. یعنی جب آپ نبی پاک کا ذکر چھیڑیں گے نا تو شیطان کو بڑی تکلیف ہونی ہے، تو وہ بے شک پریشان ہوتا رہے. اور ہماری عادت ہی یہ ہو کہ ذکر نبی پاک کا چھیڑتے رہیں گے، بات کرتے رہیں گے، اور شیطان کو انشاءاللہ قیامت تک تکلیف پہنچاتے رہیں گے. خاک ہو جائیں عدو، عدو کہتے ہیں دشمن کو، خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. اللہ نبی پاک کے ذکر والی زندگی، پیارے آقا کا شان بیان کرنے والی زندگی ہمیں عطا فرمائے، اور اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا بنائے، اور ناشکری جیسی آفت سے رب کریم ہم سب کو محفوظ فرمائے. سو دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو نعمتیں عطا کیے ہیں اس کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے، اور ان نعمتوں کا چرچا بھی کرنا چاہیے. سو یہ بیان، یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا، اسے لائک بھی کیجیے گا اور جہاں تک ہو سکے شیئر بھی کیجیے گا. سو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.